रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ उस्मान और आप देख रहे हो क्यू न्यूज़ HD। क्यू न्यूज़ HD के प्रोग्राम शान रमज़ान के साथ एक बार फिर नए सनाखानों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जी नाज़रीन, आपको बताते चलें जैसे भी मैं हर प्रोग्राम में कहता हूँ कि माशाल्लाह क्यू न्यूज़ नए नए सनाखानों को आपसे मुतारिफ करवाता है, तो इस प्रोग्राम में भी हमारे पास दो नए सनाखान हैं, उनसे भी आपका तारुफ करवाएंगे। और आज के माशाल्लाह जो हमारे मेहमान हैं, तो सबसे पहले मैं उनका तारुफ आपसे कराता चलूं। फाइक अली कादरी डेरा मुराद से। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फाइक भाई, एक बार फिर क्यू न्यूज़ की जानिब से आपको वेलकम कहते हैं। जी, कैसा लग रहा है फाइक भाई कि आप क्यू न्यूज़ में एक बार फिर मेहमान बने हैं? जी माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा सेटअप बना हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह अगले साल भी आए थे और माशाल्लाह इस साल आपकी मेहनत बहुत ही अच्छी है। क्या बात है, क्या बात है। ये मेरी मेहनत आप लोगों के साथ ही है। एक और हमारे माशाल्लाह नाथ खान है, माशाल्लाह जिला सोबतपुर से उनका ताल्लुक है, शबीर अहमद कादरी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शबीर भाई, एक बार फिर आपको क्यू न्यूज़ की जानिब से वेलकम कहते हैं। जज़ाकल्लाह। कैसा लग रहा है कि आप एक साल के बाद, पहले भी रमजान में आप आए थे, अभी भी रमजान में आप एक बार फिर आए हैं, कैसा लग रहा है आपको? माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, पिछले साल भी हम आए थे तो यही रमजान बाबरकत महीना था, तो इस साल भी माशाल्लाह। और अब आपका ये जो चैनल है क्यू न्यूज़, आप तमाम दोस्त नाजरीन को बताते चलूं कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और इसको शेयर भी करें ताकि ये बढ़ता रहे। जी माशाल्लाह, बेहतरीन, बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, मैंने पहले भी कहा, इंट्रो में कहा कि मैं नए सनाखानों को मुतारिफ करवाएंगे। हमारे पास फर्स्ट इसका हिस्सा बने हैं फकीर कुर्बान अली सुल्तानी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। सर, क्यू न्यूज़ की जानिब से आप फर्स्ट टाइम आए हैं, आपको वेलकम कहते हैं। जी भाई, मैं शुक्रगुजार हूँ मोहम्मद उस्मान साहब आपका। मैं अल्लाह पाक से यही दुआ करूँगा कि अल्लाह पाक आपको और इस क्यू न्यूज़ को और तरक्की अता फरमाए। माशाल्लाह, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ जनाब। आमीन आमीन। जी नाज़रीन, माशाल्लाह फर्स्ट टाइम हमारे क्यू न्यूज़ का हिस्सा बने हैं नन्हे खान है महेंद्रा खान सुल्तानी। अस्सलाम वालेकुम व बरकातहू। वालेकुम सलाम। एक और हमारे माशाल्लाह सना खान जो कि फर्स्ट रमजान से क्यू न्यूज़ का हिस्सा बनते आए हैं और आज भी हमारे साथ मौजूद हैं, अब्दुर्रहमान कादरी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब्दुर्रहमान भाई, कैसा लग रहा है कि आज आप फिर आए? अच्छा लग रहा है? जी बहुत अच्छा। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी नाज़रीन, इसी के साथ ही एक और माशाल्लाह कि फर्स्ट रमजान से हमारे क्यू न्यूज़ का हिस्सा बनती आई हैं और बहुत ही प्यारी आवाज है उनकी, शबनम नूर कादरी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शबनम बेटे, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। रोजा है आपको? जी बिल्कुल। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आपको सलामत रखे, आपकी आवाज को सलामत रखे। जी नाज़रीन, चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। मैं माशाल्लाह मुल्तमिस हूँ फाइक अली कादरी से कि हमदे बारी ताला से प्रोग्राम का स्टार्ट करें। जी फाइक भाई। बेनवा नवा सुनता है, इल्तिजा सबकी खुदा सुनता है। हम उनके बंदे हम उनके बंदे हैं, सना करते हैं के खालिक हैं, सदा सुनता
یہ تھے فائق علی قادری صاحب ڈیرہ مراد سے، جن کا تعلق ہے بلوچستان کی، بہت ہی پیاری آواز ہے ماشاءاللہ۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے فائق بھائی، آپ کی آواز کو سلامت رکھے، ہمیشہ آپ ایسے ہی گنگناتے رہیں اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا خوانی کرتے رہیں، کیونکہ آپ ثنا خوان بھی ایسے سمجھو کہ ثنا خوانی بھی ایک تبلیغ ہے، کیونکہ ثنا خوان دیکھو کوئی ایسا وقت بھی تھا کہ بہت پتہ نہیں تھا کہ کیا بات ہوتی ہے، ثنا خوانی کیا ہے۔ آج ماشاءاللہ کہ آپ ثنا خوانوں کی وجہ سے ہی گھر گھر میں ثنا خوان ہو گئے، ہر کسی کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ آقا کا ذکر کرنا عبادت ہے، کیا بات ہے۔ جی ناظرین، تو چلتے ہیں پروگرام کی جانب، جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں۔ زین العابدین کٹوار صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ میر عمران فیاض صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ وحید احمد ابڑو صاحب، جی مامو جان، آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ آج ہم ٹائم نکال کے آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ بلال احمد نیازی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ایسے تو کافی کمنٹس آ رہے ہیں کیونکہ ٹائم کی بہت ہی کمی ہے، تو چلتے ہیں پروگرام کی جانب۔ شبیر احمد قادری سے میں ملتمس ہوں کہ وہ نعت مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنا دیں۔ جی شبیر بھائی۔ وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، پھر دوست بری جس کے مسینے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، پھر دوست بری جس کے مسینے سے بنی ہے، وہ ہاشمی مکی مدنی عربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، ہاں وہ میرا نبی ہے۔ احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مخدوم مربی ہے وہی والی کو ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے،
तो मोरबी वाली कोई है उस पर की नजर उस पर की नजर सारे जमाने की लगी है वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है बोलो वो मेरा नबी है हाँ वो मेरा नबी है शम्स दुहा चेहरे अनवर की झलक है वल्लैल सजा के सूए हजरत की लचक है शम्स दुहा चेहरे अनवर की झलक है वल्लैल सजा के सूए हजरत की लचक है आलम को जिया जिसके वसीले से मिली है वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है क्या बात है। अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक मनसूब जैसे वरफाना लक ज़िक्रक अल्लाह का फरमान अलम नशरह लक सदरक मनसूब जैसे वरफाना लक ज़िक्रक जिस जात का जिस जात का कुरान की जिक्र चली है वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है बोलो वो मेरा नबी है हाँ वो मेरा नबी है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये थे शबीर अहमद कादरी साहब जिन्होंने बहुत ही प्यारे अंदाज में बहुत ही प्यारा कलाम सुनाया। जी नाजरीन, जो हमें लाइव देख रहे हैं एक बार फिर उनकी तरफ चलते हैं। अब्दुल लतीफ जतोई साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप मदीना मुनव्वरा से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ैनुल आबदीन कटपार साहब, आप अभी तक हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं। प्रिंस वहीद, आप भांजे हैं हमारे, आप अभी तक हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप खुद क्यों अमन न्यूज़ के माशाअल्लाह डायरेक्टर हैं, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। टाइम निकाल के आपने हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी अहमद अली कटवाड़ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अभी अभी ज्वाइन किया है, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। फारूक अहमद कटवाड़ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अभी अभी ज्वाइन किया है और प्यारे प्यारे कमेंट दे रहे हैं। आप खुद नौजवान कटवाड़ इत्तेहाद के सदर हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं। ज़ैनुल आबदीन कटवाड़ साहब, मैंने पहले भी आपसे वेलकम कहा और एक बार फिर आपको वेलकम कहते हैं कि आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं। आपको कैसा लग रहा है कि माशाल्लाह आज बलूचिस्तान की बहुत ही प्यारी आवाज हमारे पास मौजूद हैं। तो चलते हैं फकीर कुर्बान अली सुल्तानी साहब के पास और उनसे पूछेंगे कि वो आज क्या सुना रहे हैं। जी फकीर कुर्बान अली सुल्तानी साहब, क्या सुना रहे हैं आप? जी सिंधी नात है माशाल्लाह, मेरा खुद का ही लिखिल है। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हाँ अल्लाह अल्लाह शान बिया जो शानिया जय ते नाज़ल थो मिठो कुरआनिया जय ते नाज़ल थो मिठो कुरआनिया अल्लाह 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 शान बिया जो शानिया जय ते नाज़ल थो मिठो कुरआनिया अचण साईं सिर रखें सजदे में अचण साईं सिर रखें सजदे में एड़ो ताकत रब दी
शानिया अल्लाह अल्लाह शान भी जो शानिया मदनी आयो कुफर जाको टोकिया मदनी आयो कुफर जाको टोकिया किनन को झन जा भाग वया हर मुश्किल थी पयो आसानिया अल्लाह अल्लाह शान भी जो शानिया अल्लाह अल्लाह शान भी जो शानिया जैते नाज़ल थो मिठो कुरआनिया अल्लाह अल्लाह शान भी जो शानिया सुभान अल्लाह। अगियन नबिन जे उम्मते नो गुरु रब को न कयो असांखे भोलो बांदर क्या बात है। अगियन नबिन जे उम्मते नो गुरु रब को न कयो असांखे भोलो बांदर सदके मदनी थियो इहो एहसानिया अल्लाह अल्लाह शान भी जो शानिया अल्लाह अल्लाह शान भी जो शानिया सुभान अल्लाह। उठंदे रहंदे रब जा पर शुक्राना सुल्तानी को बना आयो नबी जा दीवाना उठंदे रहंदे रब जा पर शुक्राना सुल्तानी को बना आयो नबी जा दीवाना जंहिंजे करे बणियो ज़मीन आसमानिया अल्लाह अल्लाह शान भी जो शानिया जंहिंजे अल्लाह अल्लाह शान भी जो शानिया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या बात है माशाअल्लाह। फकीर कुर्बान अली सुल्तानी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप टाइम निकाल के हमारे पास आए क्योंकि इसका हिस्सा बने हैं। जी नाज़रीन जो हमें लाइव देख रहे हैं एक बार फिर उनकी तरफ चलते हैं। साद हुसैन अबड़ो साहब आप बागनाड़ी से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अली जान कादरी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हुसना खान मुस्तफा हैं और हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारी प्यारी कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल लतीफ जतोई साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारी प्यारी कमेंट्स दे रहे हैं। एहसान अली हुसैनी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप खुद सना खान मुस्तफा हैं। आप कोयल जो एक परिंदा होता है माशाल्लाह वो आपको लकब है, आप बलूचिस्तान की कोयल हैं, बहुत ही प्यारी आवाज है आपकी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। मंजूर अली कादरी साहब आप खुद सना खान मुस्तफा हैं, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सादिक अली रिजवी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप बागनाड़ी से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट दे रहे हैं। अली दाऊद पोटरा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यासिर अली हुसैनी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत ही प्यारे आप कमेंट्स दे रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अभी तक हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं। अब्दुल हसीब साहब माशाल्लाह आप रात आपको गिला मिली थी और आज आप जल्दी जल्दी आ गए हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी जैनुल आबदीन कटवार साहब माशाल्लाह अल्लाह आपको सलामत रखे, आप नौजवान कटवार इत्तेहाद के चेयरमैन हैं, कल आप हमारे क्यू न्यूज़ का हिस्सा बने थे माशाल्लाह। एक बार फिर आपको हम इनवाइट जरूर करेंगे, एक बार फिर आप पूरी टीम के साथ हमारे क्यू न्यूज़ का हिस्सा जरूर बनिएगा। अब्दुल हसीब साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया माशाल्लाह। असफंद पठान कादरी इंशाल्लाह वो इंशाल्लाह आएंगे, उनका दोस्त है साद अबड़ो साहब, वो हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं, वो खुद आपका कमेंट्स पढ़ रहे हैं माशाल्लाह, एक दिन वो भी आएंगे। उठानो गुलाम मुस्तफ़ा माशाल्लाह आप खुद सना खान मुस्तफ़ा हैं, आपका ताल्लुक उस्ताद मोहम्मद से, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाल्लाह इस हफ्ते में आपका माशाल्लाह शेड्यूल बना हुआ है, आप हमारे क्यू न्यूज़ का मेहमान बनेंगे। प्रिंस वहीद माशाल्लाह आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मामू आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और मामा मामा बार बार कह रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया माशाल्लाह, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। एक नन्हे सना खान हमारे पास मौजूद है, बलूचिस्तान से आया हुआ है और ऐसे तैयार होके आया है कि जैसे अभी अभी उम्रे से वापस आया हो माशाल्लाह। अल्लाह करेगा, अल्लाह आपकी ये हमारी दुआ है आपके साथ, आप अपने वालिदैन के साथ एक बार जरूर
عمرے پہ جائیں گے، مدینہ منورہ جائیں گے. تو چلتے ہیں فقیر مہندرا خان سلطانی صاحب کے پاس اور ان سے پوچھیں گے کہ کیا سنا رہے ہیں. جی بیٹے کیا سنا رہے ہو، سناؤ. سندھی میں ناتے بسم اللہ. بسم اللہ. برتر سب کھان بالا حسنین جو نانوا سب نبیان کھان آلا حسنین جو نانوا برتر سب کھان بالا حسنین جو نانوا سب نبیان کھان آلا حسنین جو نانوا کئی سو ختم پرور آمد نیت بے شک کئی سو ختم پرور آمد نیت بے شک سردار بھی سوہنن جو سردار بھی سوہنن جو حسنین جو نانوا برتر سب کھان بالا حسنین جو نانوا سب نبیان کھان آلا حسنین جو نانوا جے چند پہ آچیریو آئے موٹایو سکھیا جے چند پہ آچیریو آئے موٹایو سکھیا ہی کمال رکھن وارو ہی کمال رکھن وارو حسنین جو نانوا برتر سب کھان بالا حسنین جو نانوا سب نبیان کھان آلا حسنین جو نانوا قیامت میں موت کو پیوسانے عمل کونے قیامت میں موت کو پیوسانے عمل کونے مکھ بخشائن وارو مکھ بخشائن وارو حسنین جو نانوا برتر سب کھان بالا حسنین جو نانوا سب نبیان کھان آلا حسنین جو نانوا قربان فقیر چوے کیوں باغ بلو پنجو قربان فقیر چوے کیوں باغ بلو پنجو مجوالی اے وارث مجوالی اے وارث حسنین جو نانوا برتر سب کھان بالا حسنین جو نانوا سب نبیان کھان آلا حسنین جو نانوا. یہ تھے مہندرا خان سلطانی صاحب جو کمسن ثنا خان ہیں اور ماشاءاللہ بہت ہی پیاری آواز ہے ان کی. امید ہے کہ اللہ سے یہ بہت بڑے ثنا خان بنیں گے آگے چل کے. تو جی ناظرین جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں. غلام مصطفیٰ اڈھانو صاحب آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. پرنس وحید صاحب آپ میسج آ رہا ہے کہ آپ کی والدہ کے لیے دعا کریں. انشاءاللہ ہماری دعا ہے ہم جتنے بھی ثنا خان ہیں اس محفل کے صدقے اس بھلارے مہینے کے صدقے اللہ کے حبیب کے صدقے مولا حسین بنتن پاک کے صدقے آپ کی والدہ ہماری بہنہ ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے گا. جو بھی اس کی بیماری ہے جو بھی درد ہے وہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اس محفل کے صدقے اس بھلارے مہینے کے صدقے رمضان المبارک کے صدقے جس رمضان میں قرآن پاک آیا ہے اس کے صدقے انشاءاللہ اللہ صحت دے گا. تو چلتے ہیں اس وقت جو اور ہمارے ثنا خان ہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور زین العابدین کٹبار صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ابھی تک ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. سعد حسین ابرو صاحب آپ ابھی تک ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں. جی تو چلتے ہیں عبد الرحمن قادری صاحب کے پاس اور ان سے پوچھیں گے کہ وہ کیا سنا رہے ہیں. جی عبد الرحمن بھائی کیا سنا رہے ہیں؟ جی ایک سندھی میں نعت. جی بسم اللہ. آمنا اج کئی خدا عبادت جی دولتی. سبحان اللہ کیا بات ہے. آمنا اج کئی خدا عبادت جی دولڑی لوڈ پی گولو
آمری امت لطفو عجیب عجیب تجھی جھولی میں خدا مدد جو حبیب عجیب آمری امت لطفو عجیب عجیب تجھی جھولی میں خدا مدد جو حبیب عجیب سبحان اللہ کیا بات ہے کیا سبحان اللہ کیا بات ہے. یہ تھے عبدالرحمن قادری صاحب جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں بہت ہی پیارا کلام سنایا سندھی میں. جی ناظرین آپ محسوس کر رہے ہوں گے کہ آج سندھی میں بہت زیادہ ہمارے ثنا خان جو ہے نا وہ نعت پڑھ رہے ہیں. تو ابھی ابھی فرمائش بھی آئی ہے زین العابدین کٹپال صاحب کی طرف سے. فرمائش ہے کہ آپ شبنم سے کوئی سندھی کا کلام سنوا دیں. تو چلتے ہیں زین العابدین کٹپال صاحب آپ کی فرمائش پہ شبنم نور قادری صاحبہ کے پاس کے سندھی میں. جی بیٹے زین العابدین کٹپال جو نوجوان کٹپال اتحاد کے چیئرمین ہیں ان کی فرمائش پہ آپ کو سندھی میں کیا سنا رہے ہیں؟ جی بالکل. جی جو کل آئے بھی تھے. جی بھی کل آئے تھے, کل یہاں پر موجود تھے ہمارے پاس. جی سندھ کے مشہور نعتیہ شاعر جی اور ثنا خان مصطفیٰ کی شاعری جی بسم آقا دو جان پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیش کروں گی. امید ہے ضرور پسند آئے گی انشاءاللہ. جی صلی علی نبینا صلی علی محمد. کیا بات ہے, کیا بات ہے. جے عجب اللہم صلی علی صلوات صبوری پڑھدا ہنے. جے عجب اللہم صلی علی صلوات صبوری پڑھدا ہنے. خدا ہر انسان کا آسودائے آنکھیں میں بنا ارداہنے. خدا ہر انسان کا آسودائے آنکھیں میں بنا ارداہنے. جھکی عجب اللہ صلی علی صلوات صبوری پڑھداہنے. عرشن کے فرشتن سارے جی اللہ پڑھے ای تو نہ پڑھی.
عبادت ہے توڑے حج کا کرا تبھی کم ہے واپی بھولاتے کٹم سجا سر صدقہ کرا تبھی کم ہے تعریف دے وچ ساری عمر وقف میں سنا کرا تبھی کم ہے ہر شمس عشق سارے جی اللہ پڑھے ای تو نہ پڑھی ہر شمس فرشتن سارے جی اللہ پڑھے ای تو نہ پڑھی رحمان جا پیارا راضی پر شیطان جا ساتھی سردار میں رحمان جا پیارا راضی پر شیطان جا ساتھی سردار میں کچھ سوچ پکر کرے کہ یتیم کو ماں کی بھی پہے مانا ریکھے تیری حسن جمال بھی دیکھ کر کیتے لے اب تو ملائک آدھے بڑے فخر وچوں جبرائیل جگے تیرے خادم خاص سدائیں دے تیری خاک شفا سائیں قدر والی کر سرما آنکھیاں چھپائیں دے میرے منہ دے درشن کیتے موسن لکھ آدھے تے لکھ جاندے کچھ سوچ تک کرے کہ یتیم کو ماں کی بھی پجے مانا ریکھے رکھی عشق گلن جی رس چوسے پر عشق جی چاڑی چردار نے رکھی عشق گلن جی رس چوسے پر عشق جی چاڑی چردار نے جکیے جو بھی اللہ صلی اللہ صلوات صبوری پردار نے ہوا مقلدی تو مارو تو کی محبت میں وہی مکھ مارے قدم کی پیس کے عرش بری اوتے نال غریباں دی وسدائی دگری زلف والا مٹھا مدنی اتے پرے کرو دل کھسدائی مسکینہ لتی مجوازات زامن گھر بے کسدائی ہوا مکھن دیئے تو مارو تو کی محبت میں وہی مکھ مارے ہوا مکھن دیئے تو مارو تو کی محبت میں وہی مکھ مارے چمی اسم محمد مٹھڑے جو سب میڑ کرے اچھی مردار میں چمی اسم محمد مٹھڑے جو سب میڑ کرے اچھی مردار میں جکی جبی اللہ صلی اللہ صلوات صبوری پردار میں دہر انسان کا آسودائے آنکھیں میں بنا ارداغ میں جکی جبی اللہ صلی اللہ صلوات صبوری پرداغ میں سبحان اللہ سبحان
سبحان اللہ, کیا بات ہے, ماشاءاللہ. مولا آپ کو سلامت رکھے, آپ کی آواز کو سلامت رکھے. جی ماشاءاللہ, بہت ہی پیاری آواز اور بہت ہی پیارا کلام سندھی میں. اور فائق بھائی, دوڑے آپ نے خود دیکھے کہ ماشاءاللہ ثنا خان ہے, اور اس کا عشق دیکھیں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ پوری نعت یاد کر رہی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ دوڑے بھی یاد کر رہی ہیں. تو کیسا آپ کو کیسا لگا؟ آپ خود دوڑوں کے استاد ہیں. بہت ہی مزہ آیا, ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سلامت رکھیے. جی تو ماشاءاللہ جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں, ایک بار پھر ان کی طرف چلتے ہیں. زین العابدین کٹبار صاحب, پرنس وحید علی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. سعد ابڑو صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اعجاز علی سلطانی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ندیم حسین صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کا بہت بہت شکریہ. پیارے پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارے پروگرام کے لیے بہت پیارے کمنٹس دے رہے ہیں, اور آپ کی رائے کی ضرورت ہے کہ کوئی بھی ہماری کمی ہو, خامی ہو, آپ اپنی میسج میں, کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اور آپ سے ایک گزارش بھی ہے کہ آپ شیئر بھی ضرور کیجیے گا. پہلی بار اگلے دفعہ بھی آپ شیئر کیا تھا آپ نے, لیکن کل آپ غیر حاضر تھے, کل آپ نہیں آئے تھے ہمارے پروگرام میں. آپ پارٹیسپیٹ نہیں کر پائے, شاید کسی وجہ سے بزی ہوں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ. بابا جان آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ہمارا پروگرام لائیو دیکھ رہے ہیں اور ہمارے پروگرام کی تعریف کر رہے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو چلتے ہیں پروگرام کی جانب. فائق علی قادری جو بلوچستان کی بہت ہی پیاری آواز ہے, ہمارے پاس بیٹھے ہوئے ہیں, اور دونوں میں یہ بھی بہت ہی مشہور ہیں. جی فائق بھائی, کیا سنا رہے ہیں آپ؟ سنا رہا ہوں. جی بسم اللہ. صلی اللہ علیہ یا
हाल सुनावा शबीर दर्दवा तुसी की जानो शबीर दर्दवा तुसी की जानो उच्चे शान हुसैन ने बाहे कदी दिल नो खोल के देख तसी अरमान हुसैन दे बाहे मेरे वर्गे हाकिम कई हाकिम दरबान हुसैन दे बाहे काबे मस्जिद कुरान दे एहसान हुसैन दे बाहे मस्जिद कुरान उते एहसान हुसैन दे जिन्ने दीन बचाया खालिक दा पुछो ज़ात हुसैन हर शाहत यार गदा ताई इति खुद खैरात हुसैन जेड़ी चाई जगदे बातिल दी इति खत्म चिराग हुसैन कायनात पई हाकिम खुद आखे मेरे को कायनात हुसैन कायनात पई हाकिम खुद आखे मेरी कुल कायनात हुसैन जुल्फुन सोनिया अज सावण बरसात मंगण ले आए हर अदना असफल दर तेरे औकात मंगण ले आए हर नैन तुम्हारे दर्शन दी सौगात मंगण ले आए चने फलक तुले के कदमां विच खैरात मंगण ले आए तेरी एक चश्म रहमत से तेरा भाई ने बोला कि मेरी वालदा की तबीयत खराब है जी जी मिलके पढ़े तेरी एक चश्म रहमत से तेरा बीमार बैठ है तेरी एक चश्म रहमत से तेरा बीमार बैठ है हज़ारों दिनों सुखों से निगाहे यार बैठ है हज़ारों दिनों सुखों से निगाहे यार बैठ है आका से खुशबू खुद की अर्ज़ करती है मेरे आका से खुशबू खुद की अर्ज़ करती है हर एक खुशबू से तेरे जिस्म की मैं
क्या बात है। ये रिफाइक अली कादरी साहब जिन्होंने बहुत ही प्यारे अंदाज में बहुत ही प्यारा कलाम सुनाया और क्या क्या धोड़े सुनाए माशाअल्लाह। अल्लाह आपको सलामत रखे, आपकी आवाज़ को सलामत रखे। जो जो एक बार फिर उनकी तरफ करते हैं साहब, आप भागनाली से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स दे रहे हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद असलम अब्बासी साहब, बाबा चांद साहब, आदिल अहमद कुरैशी साहब, जैनुल आबदीन कटवार साहब, गुलाम नबी कादरी सुल्तानी साहब, शाहनवाज कटवार साहब, क्योंकि मैं जल्दी जल्दी नाम इसीलिए ले रहा हूँ कि टाइम बहुत कम है। तो लास्ट में हम चलते हैं शबीर अहमद कादरी साहब से। उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि मौला अली की मनकबत के 2 अशार सुना दें। अली भर का ज़माने ते कोई पीर दिखा मैनू, अली भर का ज़माने ते कोई पीर दिखा मैनू, अली बाज मोहम्मद दा, अली बाज मोहम्मद दा कोई वीर विदा मैनू, अली भर का ज़माने ते कोई पीर दिखा मैनू, अली का इश्क मुकद्दर सवार देता गया, अली का बुग़्ज़ तो चेहरे बिगाड़ देता है। तू इस जिक्र को अदना ना समझ ऐ मुल्के, अली वो है जो एक हाथ से खैबर उखाड़ देता, उसकी ज़ात अली की है, उसकी ज़ात अली की है, कायनात अली की है, अली जितनी किसे दीवी, अली जितनी किसे दीवी, जागीर विदा मैनू, अली भर का ज़माने ते कोई पीर दिखा मैनू, अली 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 मौला अली भर का ज़माने ते कोई पीर दिखा मैनू, अली मौला अली अली मौला अली मौला अली मौला अली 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 मौला अली अली मौला अली मौला, ताके विच आंगण गए, मस्जिद विच जा बन गए, ताके विच आंगण गए, मस्जिद विच जा बन गए, अली जितनी किसे दीवी, तो पीर दिखा मैनू, अली भर का ज़माने ते कोई पीर दिखा मैनू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी नाजरीन, ये थे शबीर अहमद कादरी साहब जिन्होंने लास्ट में मौला अली मुश्किल कुशा की मनकबत सुनाई। जो जो हमें लाइव देख रहे हैं उनसे हम गुजारिश करेंगे शेयर जरूर कीजिएगा। जी नाजरीन, इसी के साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जाता है। इंशाल्लाह कल फिर नए सनाखानों के साथ आपकी खिदमत पे हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपने मेजबान मियां उस्मान को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।